लाइट। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में शाइन स्टार टीवी देखने वाले तमाम व्यूअर्स को सलाम। इस वक्त आप शाइन टुडे हमारे स्पेशल प्रोग्राम को देख रहे हैं। शाइन टुडे में आप बहुत सारे मेहमानों के साथ मुलाकात करते हैं जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ शोबाजात से होता है, और हमें इस प्रोग्राम को लेकर और ओवरऑल शाइन स्टार टीवी के लिए पूरे पाकिस्तान से कॉल्स आती हैं। मैं आप सबके लिए शुक्रगुजार हूँ। और आप बहुत सारे ऐसे बहन भाई भी जो हमें टेस्ट मनीज भेजते हैं, मैं आपके लिए खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ। हम सारा जलाल खुदा उनके नाम को देते हैं। आप हमें शेखपुरा में देख रहे हैं, गुजरनवाला में देख रहे हैं, इसी तरह से मुल्तान और झानिया, खानेवाल, कोयटा, पेशावर, कराची, जिस भी सिटी में आप मौजूद हैं, जिस भी गांव में, जिस भी इलाके में आप मौजूद हैं, या फिर आप पाकिस्तान से बाहर, हमें बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो इंडिया से, पंजाब से कॉल्स करते हैं, इंडिया पंजाब से, और इसी तरह कतर से और बहरीन, मुख्तलिफ कंट्रीज से जितने लोग हमें कॉल्स करते हैं, मैं आप सब के लिए खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूं। और वंस अगेन हम आप सबको वेलकम कहते हैं। आज इस प्रोग्राम में मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कि आप इस प्रोग्राम को पूरा देखिए और एंड तक आप इस प्रोग्राम को देखें। खुदावंद आपकी ज़िंदगी को तब्दील करने को है। जो गवाहियाँ आज आप सुनने वाले हैं और कलाम की बातें जो आज हम आप सब के लिए पेश करेंगे, मेरा ईमान है कि आप बहुतों के लिए हौसला अफजाई का बाइस बनेंगी। और आप में से बहुत सारे ऐसे हैं जो फिर से सरगर्मी के साथ खुदा उनकी खिदमत में और गवाही देने में जो है वो मशगूल हो जाएंगे और खुदा उनकी खिदमत में लग जाएंगे। मैं तारुफ से आगाज़ करना चाहता हूं, और हमारे साथ हमारे भाई खुदा के खादम इवेंजलिस्ट जुल्फ़कार बरकत मौजूद हैं। मुबशर साहब, मैं आपको वेलकम कहता हूं। और इवेंजलिस्ट जुल्फ़कार बरकत जो हैं वो एक मसीही गवाही देने के अमल में दिन रात बिज़ी रहते हैं, और इसके साथ साथ वो अपना बिज़नेस भी रन करते हैं और अपनी फैमिली की यूं कफालत करते हैं, और चर्च में भी एक्टिवली अपनी सरगर्मियों को पेश करते हैं। खुदा का कलाम मुबशर होने के नाते बहुत सारे इलाकों में, बहुत सारे शहरों में वो लेकर जाते हैं, और खुदा उनकी खिदमत में हर वक्त मसरूफ़ अमल हैं। सो मैं मुबशर साहब आपको एक बार फिर से वेलकम कहता हूं। और इसी तरह से व्यूअर्स, हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर सैमसन इकबाल हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं। पादरी साहब, मैं आपको भी वेलकम कहता हूं। और आप खुदा का कलाम ना सिर्फ के मनादी करते हैं, ना सिर्फ के आप बहुत सारे लोगों तक मुबशराना तौर पर भी जो है अपनी खिदमत को करते हैं, इसके साथ साथ आप बतौर बाइबल टीचर भी अपनी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। और मैं खुदावन का शुक्रगुजार हूँ आपकी सारी खिदमत के लिए, और शाइन टुडे में तशरीफ़ लाने के लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। व्यूअर्स, इसी तरह से हमारे साथ खुदा के खादम रेवरेंड प्रोएज़म आसिफ इस प्रोग्राम का हिस्सा है, वो हमारे साथ शामिल हैं। पादरी प्रोएज़म आसिफ चर्च प्लांटर हैं, और इसी तरह से वो मिशनरी भी हैं और बाइबल के टीचर भी हैं। पादरी प्रोएज़म आसिफ साहब, मैं आपको फिर से आज के इस स्पेशल एपिसोड में वेलकम कहता हूँ। और व्यूअर्स, इसी तरह हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर आसिफ रज़ा मौजूद हैं। पास्टर आसिफ रज़ा, मैं आपको भी इस प्रोग्राम में वेलकम कहता हूँ। आप चर्च प्लांटर हैं, इसके साथ साथ आप बिजनेसमैन भी हैं, एंड वी थैंक गॉड फॉर योर लाइफ। और व्यूअर्स, इसी तरह से हमारे साथ खुदा के खादम रेवरेंड अबर नजू मौजूद हैं। पादरी साहब, मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ आज के इस प्रोग्राम में। आप कलीसियाओं की जो है उनको स्टैब्लिश करते हैं, कलीसिया कायम करते हैं मुख्तलिफ इलाकों में, और खुदा के कलाम की खिदमत करते हैं। वी थैंक गॉड कि आप दिन रात इस खिदमत में मसरूफ़ अमल हैं। और इसी तरह से व्यूअर्स, हमारे साथ खुदा के खादम इवेंजलिस्ट पतरस भट्टी मौजूद हैं। मुबशर साहब, मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। व्यूअर्स, आज इस प्रोग्राम में हम ईद क़यामतुल मसीह से जुड़े मुख्तलिफ वाक़यात को डिस्कस करेंगे। और यकीनन जब हम ये गुफ्तगू आपके लिए कर रहे हैं, क्योंकि ये मेरी गुफ्तगू नहीं है, किसी और बशर की नहीं, बल्कि खुदा के कलाम को लेकर हम
मुख्तलिफ वाक़यात को आपके सामने पेश करेंगे और हमारा ईमान है कि खुदावंद आपकी ज़िंदगी में एक बड़ी तब्दीली को जारी करेगा। खुदावंद हमारी ज़िंदगियों को ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, वो तब्दील कर देते हैं, और जो डायरेक्शंस पर हमें चलना है खुदा हमें उस डायरेक्शन पर लेकर जाने की कुदरत रखता है। मुबशर साहब से हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सो एवेंजलिस्ट साहब, वंस अगेन वेलकम। कैसा महसूस कर रहे हैं आज आप? सबसे पहले हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं, हमारा खुदा जो भला और जिसकी शफ़क़त अबदी है और हमेशा ऐसे मौके फ़राहम करता, तौफ़ीक देता कि हम खुदा की गवाही हर जगह जाकर दें। और आज मैं शुक्रगुजार हूँ पा साहब आपका, शाइन टुडे के लिए, शाइन स्टार टीवी के लिए, इस प्रोग्राम के लिए कि जिसके वसीला से हम खुदा की गवाहियों को शेयर करें और लोग सुने और ईमान लाएं कि हमारा खुदा मौजज़ात का खुदा ज़िंदा और वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। मैं बड़ा अच्छा फील कर रहा हूँ। खुदावंद आपको बरकत दे। व्यूवर्स के साथ ज़रूर, हमारे जितने भी बहन भाई हमें देख रहे हैं, आप शेयर कीजिए कि किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह का जो वाक़या सलीब है, जो कुछ सलीब पर हुआ, और हम एक बड़ी ईद जो है वो सेलिब्रेट करने वाले हैं। तो इस मौका पर आप क्या महसूस कर रहे हैं? जो मोमिनीन, जो ईमानदार देख रहे हैं, आप उनको क्या पैगाम देना चाहें? पा साहब, बड़ा अच्छा ये मौका है कि हम खुदावंद यीशु मसीह की जैसे बात कर रहे हैं कि हम गवाही दें। मसीहत में हमारी 4 ईदें हैं, लेकिन अब मैं 4 ईदों पर तो नहीं जाऊंगा, लेकिन आज जो एक ईद है, ईद क़यामतुल मसीह, जिस पर हम डिस्कस कर रहे हैं, आज मैं उस पर थोड़ी सी रोशनी डालूंगा कि हमारा खुदा इस ईद के वसीला से क्या सिखाना है और क्यों वो आसमान को छोड़ के इस ज़मीन पर आए, इस आलम में आए, उसकी क्या ज़रूरत और क्या वजह है। अगर हम पैदाइश की किताब पढ़ें तो उसमें खुदा ने जब आदम को बनाया तो सारी चीज़ें आदम के इख्तियार में की और कहा कि सब कुछ तेरे इख्तियार में है, लेकिन एक चीज़ जो दरख्त है बीच में, उसका फल तू ना खाना। इसका मकसद ये था कि हुक्म को ना तोड़ना। खुदा ने आदम को सारा इख्तियार दिया इंसान होने के बाइस, क्योंकि अपनी शबीह पर बनाया, लेकिन एक हुक्म उस पर रखा ताकि उसको ये पता चले कि मेरे ऊपर भी एक हाकम है। बिल्कुल ठीक है, इसलिए कि मेरे ऊपर एक हाकम है। इसको ये याद रहे आदम को कि सारी चीज़ों का इख्तियार मेरे पास है, लेकिन मेरे ऊपर एक हाकम है। सारी चीज़ें खुदा ने बनाई और कहा अच्छा है, अच्छा है, लेकिन जब आदम को बनाया तो कहा बहुत अच्छा है। फिर हवा को बनाया। जैसे ही इब्लीस, क्योंकि सबसे पहले गुनाह आसमान पर हुआ, फरिश्तों ने किया, उसे ज़मीन पर फेंका गया, वो आदम के पास आया और हवा के पास फिर गया। हवा से पूछा उसने, क्या तुम्हें वाकई खुदा ने कहा है कि ये फल तुम ना खाना? उसने कहा हाँ, हमें कहा है कि ये नहीं खाना। बोला इसलिए कहा है कि जिस दिन तुमने खाया तुम्हारी आंखें क्या हो जाएंगी? रोशन हो जाएंगी, तुम खुदा की मानत हो जाओगे। मैं बताना आपको ये चाह रहा हूँ कि उन्होंने इस हुक्म को तोड़ा, जिसके बाइस पहले कलाम में लिखा है कि खुदा पाक है और वो पाकीज़गी को पसंद करता है, और वो पाक है और पाकीज़गी में रहता है। तो वो आकर जब वो पाक थे तो आदम के साथ वो ठंडे वक्तों में क्या करता था? बातें करता था, रफाकत रखता था। उस गुनाह के बाइस वो रफाकत टूट गई। वो तसलसल जो एक खुदा का और इंसान का था वो टूट गया। और ये वो बुनियाद है जिससे हर ईमानदार को वाकिफ होना चाहिए। हर ईमानदार हमें देख रहे हैं, जितने लोग देख रहे हैं उन्हें पता होना चाहिए। मैंने पहले अर्ज किया कि 4 ईदें हैं मसीहत में, और चारों ईदें आसमानी हैं। मैंने कहा कि टाइम कम है, नहीं तो मैं इनको सारों को बयान करता, लेकिन आज हम जिस ईद पर जिक्र करेंगे ये भी आसमानी है। और खुदावंद यीशु मसीह को क्यों इस ज़मीन पर आना पड़ा? आसमान को, जो अगर हम यशायाह की किताब पढ़ें तो उसमें लिखा है वो मुकद्दस और आला मकामों में रहने वाला, आमीन, वो ज़मीन पर आ गया। वजह क्या थी? जैसे आदम ने गुनाह किया, दूरी आ गई। उस दूरी को मिटाने के लिए उस एक आदम ने गुनाह किया और वो सारी दुनिया में पूरी बनी नो इंसान के अंदर वो गुनाह फैल गया। उस गुनाह को मिटाने के लिए यीशु को इस ज़मीन पर आना पड़ा, मुजस्सम होना पड़ा खुदा को, कलमा बना, वो कलमा मुजस्सम हुआ, और उस मुजस्सम होकर फिर ऐसा उसने काम किया कि यूहन्ना अज़दबागिया के देखे तो कहता है देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाह उठा ले जाता है। और खुदा मोहब्बत है, खुदा प्यार करता है। वो कोई भी कौम है, कोई भी फिरका है, लेकिन वो बनी इंसान से प्यार करता है। ईद क़यामतुल मसीह पर एक मैसेज हमें ये भी याद रखना चाहिए कि खुदा
کتنا زیادہ پیار کرتا ہے Yes. دنیا سے، اور یہ محبت کی یہ ایک انتہا ہے. عمیق محبت، یہ انتہا ہے خدا کی Yes, محبت. انتہا ہے. تو وہی پاسا میں بتانا جا رہا ہوں کہ یسوع نے، یوحنا ازدواگی نے جیسے کہا کہ دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لیا، اور سلیب پر یسوع نے کوئی بھی ہو بنی نوع انسان کا کفارہ دیا ہے. لیکن یوحنا آگے لکھتا ہے جی یسوع نے، خدا نے اپنا کام یسوع ناصری کے وسیلہ سے کر دیا. اس نے کفارہ دے دیا بنی نوع انسان کا، وہ گناہ جو آدم نے کیا اس کے باعث وہ اس کا کفارہ بنا. وہ سلیب پر اس نے جان دی، وہ زمین پر آیا، مارا گیا، کوٹا گیا، دفن ہوا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اس نے سلیب پر کیا کیا جی؟ ہمارا کفارہ دیا. کفارہ دینے کے لیے ضروری یہ ہے کہ جیسے کسی چیز کو قربان کیا جاتا ہے تو اس کی رضامندی ضروری ہوتی ہے، اس کی رضامندی ہونا ضروری ہے. تو یسوع کی یہ رضامندی تھی کہ باپ کی مرضی کو پورا کرے کہ میں بنی نوع انسان کا کیا بنوں؟ کفارہ بنوں، عفظی بنوں، کفارہ بنوں. اور اس نے بنی نوع انسان کا کفارہ سلیب پر دیا. اب یوحنا کی انجیل اگر پڑھیں تو یوحنا لکھتا ہے اس نے تو پوری جہان کا کفارہ دے دیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا، جتنوں نے، آگے جو سمجھنے کی بات ہے، میں ویورز کو، پوری دنیا کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں، جتنے لوگ، یوحنا کہتا ہے کہ مسیح پر ایمان لاتے ہیں، مسیح کو قبول کرتے ہیں کہ یہ حق ہے، یہ راہ ہے، یہ دروازہ ہے، یہ زندگی ہے، اس کے بغیر ابدی زندگی کو پا نہیں سکتا. جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے، کلام کہتا ہے کہ وہ مر بھی جائے تو زندہ ہے. آمین. تو جو اس پر ایمان لے آتا ہے وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے. سو میں آج بتانا یہ چاہتا ہوں شائن سٹار کے اس پلیٹ فارم سے، پاسٹر منشا صاحب کے اس ساری کاوشوں کی میں اس کے لیے دعا گو کہ خدا نے برکت دے اور اپنے جلال کے لیے خرچ کرے. یہ بڑا اچھا وسیلہ ہے کہ ہم چینل کے تھرو جہاں تک خادم کی رسائی نہیں ہو سکتی، نہیں پہنچ سکتی، یہ میڈیا ان جگہوں پر جا سکتا ہے. ہر آدمی کے پاس آج کل موبائل ہے، وہ دیکھ سکتا ہے، کیونکہ خدا نے کہا جب تک ہر آنکھ دیکھ نہ لے، ہر کان سن نہ لے، میں نہیں آؤں گا. کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ یسوع ہر کان آنکھ سن لے، وہ جلدی آئے. ہم اس کا ظہور دیکھنا چاہتے ہیں، ہم اس کا ظہور دیکھنا چاہتے ہیں، ہم ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کرنا چاہتے ہیں. سو عید قیامت المسیح کا مقصد یہ ہے کہ یسوع ہمارا کفارہ بنا، اس نے ہماری نجات کا کام کیا. جو اس پر ایمان لائے گا وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا اور ہمیشہ خدا کے ساتھ. آمین. اور ہمیں آج کے دن جب کہ یاد رکھنا ہے، جس طرح ہم پام سنڈے جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ جس طرح سے انہوں نے خداوند کے استقبال کیا اور اسے بادشاہ کے طور پر سیلیبریٹ کیا، اور یقیناً وہ بہت ساری جو خداوند کو لے کر پیشن گوئیاں ہوئی تھیں عہد عتیق میں، اس کی ایک پاسداری بھی ہوئی، اس کی تکمیل بھی ہوئی. میں پاسٹر سیمسن اقبال کی طرف آنا چاہوں گا. پادری صاحب، پوری دنیا میں آج ہم پام سنڈے سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور آج چرچز میں بھی سیلیبریشنز ہوئی، اور بہت سارے لوگوں نے جلوس بھی نکالا، ایک بہت بڑی یاد جو ہے وہ تازہ کی گئی. کیا میسج دیتا ہے ہمیں؟ صاحب، مجھے یوحنا بپتسمہ دینے والا، جس نے خداوند یسوع مسیح کو بپتسمہ دیا، اور خداوند یسوع مسیح نے جو ہے اس سے بپتسمہ لیا، اور یوحنا نے خود جو ہے دولہے کا خطاب جو ہے یسوع مسیح کو دیا. اور یہی یوحنا، جیسے خدا کے خادم نے کہا، اسی آیت کو میں سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بک آف جان چیپٹر 1 ورس 29، دیکھو یہ خدا کا برا جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت عالم الدین کہتے ہیں، جب یسوع مسیح آیا تھا اس وقت وہاں کی آبادی کچھ 40,000 کے قریب تھی. آج 7 بلین سے بھی زیادہ ہو گئی. لیکن آج بھی خداوند ان سب کے گناہ جو آنے والی نسلیں ہیں، جو پیدا ہوں گے، اور سب کے گناہ جو ہے یسوع مسیح نے اٹھا لیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس کے گناہ اٹھا لیے جاتے ہیں وہ آزاد ہو جاتا ہے. آمین. اور خداوند یسوع مسیح نے نہ صرف ہمارے گناہ اٹھائے بلکہ ہمیں کیا کیا؟ آزاد کیا. آزاد تاکہ اس کی خوشی، اس کا مسا، اس کی حضوری ہمارے اندر آئے اور ہم خدا کو دیکھ سکیں. اور یہ کفارے کے باعث ہی، بغیر کفارے کے نہیں ہے. اور لکھا ہے کہ سال میں کاہن جو ہے، سردار کاہن جو ہے، وہ پاک ترین مکان میں جاتا تھا. اور وہاں پر یہ بات ہم پڑھتے ہیں، اگر وہ خود ہی ناپاک نکلے یا اس کے اندر خود ہی کمزوریاں نکلے تو اس کی کمر میں رسی باندھتے تھے. اگر وہاں پر خدا کی نظر میں مقبول نہ ٹھہرا تو وہاں پر وہ جب مر جاتا تو رسی سے اس کو کھینچتے تھے. لیکن
खुदावंद यीशु मसीह एक ही बार जो है पाक तरीन मकान में गए और तमाम बनी इंसान की जो है अब्दी खलासी करवाई। तो जब यीशु मसीह ने सलीब पर इब्लीस को कुचला, तो यहाँ पर मुझे एक बड़ी बात याद आ गई। एक शेर है, अब मौत चीखती है मेरा ढंग ना रहा, अब मौत चीखती है मेरा ढंग ना रहा, शैतान रो रहा है मेरा सर कुचल गया। सो खुदावंद यीशु मसीह ने जो है उसे कुचला और हमें निजात दी है। और आज भी जो यीशु मसीह में हैं वो खुशी मना रहे हैं, और खुशी जो मना रहे हैं वो इस बात की मना रहे हैं क्योंकि यीशु मसीह ने उनका कफारा दिया है, उनकी ज़िंदगी में काम किया है। और मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुदा ने अपने लोगों के गुनाह उठा लिए। जो कफारे को कबूल करता है, जो उसके कफारे पर ईमान रखता है, दिल से वो आज़ाद है। हालेलुया। कलाम में लिखा है जो खुदा से पैदा उस शैतान से छू भी नहीं सकता, वो इसलिए क्योंकि वो यीशु मसीह में है। तो एंड में मैं ये बात करना चाहता हूँ कि अब यीशु मसीह ने हमारी खातिर जान दी, यीशु मसीह ने हमारी खातिर बहुत कुछ बर्दाश्त किया। अब हम पर भी फ़र्ज़ है कि हम एक दूसरे से प्यार करें और इस पाम संडे में खुशी का इज़हार करें और खुदावंद में आगे बढ़ें। एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि मैंने बहुत पहले ये बात लिखी थी, हम कैसे सलीब की बात करें ये बार उठाना मुश्किल है, हम प्यार के किस्से क्यों छेड़ें ये प्यार निभाना मुश्किल है। तो अब यीशु मसीह ने तो सब कुछ हमारे लिए कर दिया, ठीक है। अब हमें चाहिए कि उस निजात में होकर एक दूसरे को बताएं। इस वक्त पूरी दुनिया हमें देख रही है कि यीशु मसीह ने हमारा कफारा दिया है और उसके कफारे के तहत आज हम आज़ाद हैं और उसने हमें आज़ाद किया है। सो खुदा की तारीफ। आमीन आमीन। मैं रेवरेंड प्रेज़म आसिफ साहब को शामिल गुफ्तगू करना चाहूँगा। पादी साहब, अरसा दराज से आप खुदा उनकी खिदमत में हैं और आज पाम संडे जो है वो हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। क्या आपको याद आता है जब हम इस वाक़े को देखते हैं? सबसे पहले तो मैं शाइन स्टार टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने एक बार फिर हमें मौका फराहम किया था कि यहाँ पर आकर हम शाइन स्टार के नाजरीन के लिए खुदा उनके कलाम में से कुछ बातचीत कर सकें। उसके बाद मैं आपका भी शुक्रगुज़ार हूँ, खुदा आपका बरकत दे, आपकी सारी टीम के लिए शुक्रगुज़ार है। आपने सवाल किया पाम संडे के हवाले से, इसके बारे में मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो पाम संडे है दरअसल ये यहूदियों की ईद ख़याम खैमों की ईद है और खुदा यीशु मसीह जो है वो खैमों की ईद मनाने के लिए जो है वो वहाँ पर आए। और जब यीशु मसीह को लोगों ने देखा कि यीशु मसीह आ रहे हैं तो लोगों ने इस गरज से, इस ईमान से जो है उसका इस्तकबाल किया कि आने वाला जो छुड़ाने वाला है ये वही मसीह है जो हमें रूमियों के तसल्लुत से हमें छुड़ाएगा। बाइबल मुक़द्दस फरमाती है कि वहाँ पर बहुत सारे लोग ईद क़याम को मनाने के लिए वहाँ पर जमा थे और जब खुदावंद यीशु मसीह वहाँ पर पहुँचे तो लोगों ने जो है वो गधे पर खुदावंद यीशु मसीह को सवार किया और फिर औरतों ने अपने कपड़े बिछाए और बहुत सारे लोगों ने घने दरख्तों की डालियाँ काट काट कर जो है वो बिछा दी और औरों ने, आम लोगों ने पुकारना शुरू किया कि इब्ने आदम को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, इब्ने आदम को होशाना। मैं इसमें तीन बातें जो है वो इसमें से बताना चाहता हूँ कि जब गधे की सवारी खुदावंद यीशु मसीह ने की तो इसका भी एक मकसद है कि उस वक़्त घोड़े की सवारी भी खुदावंद यीशु मसीह कर सकते थे, लेकिन आखिर गधे की सवारी क्यों की गई? जब हम बाइबल मुक़द्दस को पढ़ते तो क़ज़ात की किताब को लें या तवारीख़ की किताब को पढ़ें तो वहाँ पर ज़िक्र मिलता है कि गधा जो है ये अमन की निशानी है और घोड़े जो हैं वो जंग की निशानी है। जब बादशाह कोई घोड़े पे सवार होता था तो यूं समझा जाता था कि अब ये जंग के लिए आया है, अलाने जंग है। अगर कोई बादशाह गधे की सवारी करता था, गधे पर बैठ जाता था, तो ये इस बात की अलामत थी कि ये जो बादशाह आ रहा है ये सुलह के लिए आया, अमन चाहते हैं, तो अमन कायम करने के लिए आया। तो यूं खुदा यीशु मसीह जो है वो सुलह और सलामती और अमन का
شہزادہ ہے. اور دوسری بات جو میں کہہ رہا تھا کہ کھجور کی ڈالیاں، گنے درختوں کی ڈالیاں، یہ ڈالیاں کیوں پکڑی گئی؟ اور یہ اس لیے پکڑی گئی کیونکہ اگر ہم یہودیوں کی عید خیام کے بارے میں پڑھتے ہیں تو ذکر ملتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ اپنی آزادی کا، جسمانی آزادی کا، یہودی لوگ جو جشن مناتے تھے، اور جب ہیکل میں عبادت ہوتی تھی تو زبور 24 اور 25 پڑھا جاتا تھا، اور جب یہ زبور پڑھے جاتے تھے تو لوگ کھجور کی ڈالیاں لہراتے تھے اور اپنی فتح کا اعلان کرتے تھے. اور ابن داؤد کو ہوش ہے نا، یعنی وہ کہتے تھے کہ اے خداوند ہمیں چھڑا. اس کا مطلب تھا کہ وہ ہمیں چھڑائے گا. لیکن میں آپ کو یہ یہاں پر بتانا چاہتا ہوں کہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ شاید ہمیں یہ رومیوں کے تسلط سے جو ہے وہ رہائی دلوانے کے لیے آئے ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح دراصل پوری دنیا کو گناہوں کی غلامی سے آزاد کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے، کیونکہ وہ سلامتی کا شہزادہ تھا اور ہے اور رہے گا. اور خداوند یسوع مسیح کا ہمارے لیے یہی سبق ہے کہ وہ امن کو قائم کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے. اور آج کا جو دن ہے یہ ہمارے لیے بڑی، مسیحیوں کے لیے بڑی اہمیت کا دن ہے، کیونکہ آج کے دن جسے ہم پام سنڈے، کھجوروں کا اتوار بھی کہتے ہیں، یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی جو ہے، یہ کیا کہنا چاہیے، اہمیت کا حامل دن ہے، جس میں ہماری آزادی، ہماری فتح کا اعلان کیا گیا. اور خداوند یسوع مسیح نے ہمیں گناہ کی غلامی سے اور ہر طرح کے جوے سے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں آزاد کرایا. تو ہم اپنی آزادی کا اعلان جو ہے وہ اس دن کرتے ہیں، اور لوگوں کو بھی بتاتے ہیں کہ سلامتی کا شہزادہ اس دنیا میں آ چکا ہے، اور سلامتی کے شہزادے کے اوپر آپ ایمان لائیں اور آپ خدا کی بادشاہت میں داخل ہو جائیں. آج نہ صرف خاص لوگوں کے لیے یہ پیغام چھوڑنا چاہتا ہوں، آج میں پوری دنیا کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ نجات دہندہ ہے، اور وہ دنیا کا نجات، جسے ہم سیویر گلوبل بھی کہتے ہیں، کہ خداوند یسوع مسیح دنیا کا نجات دہندہ ہے، اور وہ دنیا کے سیویر کے طور پر جو اس دنیا میں آئے. تو اس لیے ہم آج کے دن کو بڑے جوش و خروش کے ساتھ جلوس نکالتے ہیں، اور ہم اپنے چرچز میں اس بات کا اشتہار دیتے ہیں اور اسٹریٹ ایونجلزم کرتے ہیں، جلوس ریلیاں نکالتے ہیں تاکہ لوگ جان جائیں کہ آج کے دن کی اہمیت کیا ہے. آمین. بہت ہی اختصار کے ساتھ لیکن مفصل بیان میں کہہ سکتا ہوں خدا کے خادم نے آپ سب کے لیے پیش کیا ہے، اور یقیناً خداوند یسوع مسیح ہمارا ابدی بادشاہ ہے. آئے ہم اسے اپنی زندگیوں میں قبول کریں. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور میں خدا کے خادم پاسٹر آصف رضا کو شامل گفتگو کرنا چاہوں گا. پاسٹر آصف رضا، آپ چرچ پلانٹنگ اور اسی طرح ایونجلزم میں اپنی خدمت کو پیش کرتے ہیں. پام سنڈے سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو دیکھیں پاس صاحب، خداوند کا شکر ہے، اور اس کے بعد آپ کا اور شائن سٹار کی تمام ٹیم کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ موقع بخشا ہے کہ ہم یہاں پر آج اس پلیٹ فارم سے اپنے لوگوں کو خدا کے زندہ بابرکت کلام کی آگاہی دے سکیں. اور جس طرح کہ آج پام سنڈے ہے، اور پائی صاحب کی بات میں بڑی کر رہا ہوں کہ پائی صاحب نے خلاصتاً ساری تفصیل جو ہے وہ بتا دی ہے کہ پام سنڈے کا جو مفہوم ہے وہ کیا ہے، اور بائبل مقدس کے لحاظ سے ہمیں کیا کرنا چاہیے. اسی طرح میں اور ان کی بات کو تھوڑا سا بڑھاتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے کہا جوش و خروش سے، میں یہی چیز کہوں گا کہ کل سے لے کر ہر چرچز میں پام سنڈے کی تیاری چل رہی ہے. کوئی کھجوروں کی ڈالیاں لا رہا ہے، کوئی چرچ ڈیکوریشن کر رہا ہے، اور ہماری جو مائیں بہنیں ہیں اپنے اپنے جلوس کی تیاری کر رہی ہیں. کوئی موم بتیاں لا رہا ہے، اور کوئی اپنے کپڑوں کی تیاری کر رہا ہے. تو میں اس چیز کی مزید وضاحت کرتا ہوں کہ ہمیں ان چیزوں کی کرنے کی، یا ان سارے ایونٹس کو سیلیبریٹ کرنے کی اشد ضرورت ہے.
اگر ہم ایسٹر مناتے ہیں, گڈ فرائیڈے مناتے ہیں, روزوں کے سارے ایام مناتے ہیں, تو اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ دیکھیں, صدیوں پہلے یہ تہوار شروع ہوئے تھے. آج ہم بڑے جوش و خروش کے ساتھ اس تہواروں کو منانے والے ہیں. اگر آج ہم ہی ان سارے ایام کو جوش کے ساتھ, تیاری کے ساتھ نہیں مناتے, تو مجھے یہ بتائیں کہ ہماری آنے والی نسلوں کو ہم کیسے یہ بتا سکتے ہیں کہ جی پام سنڈے کا مفہوم کیا ہے, گڈ فرائیڈے کا مفہوم کیا ہے, ایسٹر ہم کیوں مناتے ہیں؟ آج جس طرح پام سنڈے ہے, مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ جب ہم چھوٹے سے تھے ہم بڑی تیاری پہلے سے شروع کر دیتے تھے. جی پوری رات ہم نے جا کے سڑکوں پر علاقوں میں کھجوروں کی ڈالیاں ڈھونڈنی, جمع کرنی, پھر ان کو پیسہ پوری رات, جب میں چھوٹا تھا پوری رات ہم لوگ دھوتے تھے, دھو کے پھر چرچ میں لگاتے تھے کہ صبح میں ہمارے مسیح یسوع نے آنا ہے ہمارے لیے, ہم نے اس کا استقبال کرنا ہے. اس کے ساتھ پھول پتیاں, اور چھوٹے بچوں کو لوگ سنڈے اسکول والوں کو سکھانے کے لیے, کیونکہ وہی ہماری آنے والی جنریشن ہے. اگر مجھے میرے استاذہ نے, ان خادم الدین نے سکھایا ہے اور میں آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, تو میرا یہ فرض ہے کہ میں زندہ کلام کے مطابق, بائبل کی تعلیمات کے مطابق یہی کلام جو ہے آنے والی پشت میں ڈیلیور کروں. ٹھیک ہے, اس وقت ہم لوگ سنڈے اسکول کے بچوں کو چھوٹی چھوٹی کھجور کی فینسی ڈالیاں بنا کے دیتے کہ بیٹا آپ نے یوں چرچ میں یوں جو صرف لہرانا ہے, اس کو سیلیبریٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو بتانے کا پیسہ میرا یہ مقصد ہے کہ ہم جتنے بھی تہوار ہیں, کچھ خادم الدین جو ہے آج کل کی مصروفیات میں اس قدر مصروف ہوتے ہیں کہ وہ چھوٹوں پر تھوڑا سا کم توجہ دیتے ہیں. اور سنڈے اسکول ٹیچرز, گویا کہ ٹیچرز ہیں, وہ اپنا کام بہت ایمانداری سے کرتے ہیں, لیکن جو روحانی خادم ہے جس کے اندر پاک روح کام کرتا ہے, میں چاہتا ہوں کہ اگر وہ بھی اپنے اس ٹیچر کو یا سنڈے اسکول کو یا ینگسٹر کو ٹائم دے, تو آنے والی جنریشن وہ روحانی جنریشن بنا سکتا ہے. بے شک میں کسی خادم کو رانگ نہیں کہتا, لیکن کلیسیائی کام بہت ہیں اور کلیسیائی طور پر خادم بزی بھی بہت رہتا ہے. لیکن دیکھیں, ہمارے تک یہ کلام, یہ تہوار کئی صدیوں چلتے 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 آج تک پہنچے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ جب تک پوری دنیا میں یسوع نام نہیں گونجتا, ہم آنے والی نسلوں کو یہ سارے تہوار بتائیں اور ان کو یہ پابند کریں کہ جس طرح ہم اپنی شادی بیاہ کے لیے مہینہ مہینہ پہلے تیاری کرتے ہیں نا, ہم خداوند کے ہر ایام کے لیے مہینہ مہینہ پہلے اپنے آپ کو تیار کریں. ہم پام سنڈے کے لیے بھی روزوں سے پہلے تیاری کریں. اگر ہم نے روزہ رکھنا ہے تو ہم اپنے آنے والی جنریشن کو, آنے والی نسلوں کو روزے سے پہلے بتائیں کہ بیٹا ہمارے روزوں کے ایام آ رہے ہیں, میری بیٹی روزوں کے ایام آ رہے ہیں, آپ نے یہ تیاری کرنی ہے. اگر کوئی سنڈے اسکول کے بچے ہیں تو ہم ان تک یہ رسائی کر سکتے ہیں کہ بیٹا آپ چھوٹے ہو, آپ ایک وقت کا فاقہ کرو, 2 وقت کا فاقہ کرو, لیکن وہ وقت جو ہے وہ خداوند کی بندگی میں, اس کی حضوری میں گزارو, تاکہ تم ابھی سے مسیح کے سچے سپاہی تیار ہو اور آنے والے وقتوں میں تم ایک اچھے خادم, ایک روحانی پیشوا بنو, تاکہ یہ جو تہوار آج ہم منانے والے ہیں, جو خداوند کی مرضی سے آج ہم موجود ہیں اور منا رہے ہیں, آنے والی نسلیں بھی ہماری اسی طرح اسی جوش کے ساتھ پام سنڈے کیا, گڈ فرائیڈے کیا, آئندہ آنے والی زندگی کے تمام مسیحی ایام جوش کے ساتھ منائیں. آمین آمین. میں ان تمام خادموں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ تمام پائے صاحبان سے میری ریکویسٹ ہے, کیونکہ میں ایک ایجوکیشنسٹ بھی ہوں, بے شک خدا کی خدمت میں بھی گوشہ گوشہ ہوں, لیکن میں اپنی کمیونٹی کو ایجوکیشن کی طرف بھی موٹیویٹ کرتا ہوں کہ ہماری قوم کے بچے جو ہیں وہ تعلیم میں آگے بڑھیں, تربیت میں آگے بڑھیں, بائبل کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. آمین. تو اس لیے میں ہر خادم سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ خادم جو کلیسیائی کاموں میں بہت بیزی ہیں, مصروف ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ خاندانی طور پر بھی تمام خادم الدین نے, خادموں نے بہت خاندانوں کو بھی ٹائم دینا ہے, کلیسیا کو بھی ٹائم دینا ہے, لیکن اس بزی شیڈول میں سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کچھ وقت جو ہے وہ آنے والی نسل کے لیے بھی نکالیں, آنے والی جنریشن کے لیے, سنڈے اسکول کے لیے, یوتھ کے لیے ٹائم نکالیں, تاکہ وہ یوتھ جو ہے آپ کے ساتھ مستقبل میں آپ کے بازو بنے.
وہ آپ کے ساتھ خود کھڑے ہوں کہ بھائی صاحب آپ بزرگ ہیں, آپ کا سایہ ہمارے ساتھ ہو, خدمت کے کام بھائی صاحب ہم خود سر انجام دیتے ہیں, تاکہ اس خادم کو بھی خوشی ہو کہ میں نے جو روحانی پودا لگایا ہے آج وہ پودا جو ہے وہ پھل دینے والا ہے اور بس مسیح میں بڑھ رہا ہے. ہاللیلویہ, پریز دی لارڈ. میں خدا ان کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنی جو پیشن ہے اور جو برڈن ہے اپنے لوگوں کے لیے اس کو پیش کیا ہے. یقیناً جو پام سنڈے ہے ہمیں ریمائنڈر دیتا ہے کہ ہم سیلیبریشنز کریں, اور اس میں اس تہوار کے اندر سیلیبریشن ایک بنیادی عنصر ہے. میں چاہوں گا کہ خدا کے خادم ریورنڈ ابر نجو کی طرف ہم آئیں گے. پادری صاحب, آپ اس موقع پر ہمارے ویورز کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ مسیح یسوع کے جلالی قدوس نام میں آپ سب کی سلامتی ہو. شائن اسٹار ٹی وی کے لیے, اس کے چیئرمین کے لیے, اس کی پوری ٹیم کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ ہماری کلیسیا, ہمارے خادمین آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو رہتے ہیں کہ خداوند آپ کو اور بلندیوں میں لے کر جائے. اور اسی کے ساتھ میں ایک شعر کہوں گا, کوزہ گروں کے ہاتھ سے جو اچھے بھلے گزر گئے, کوزہ گروں کے ہاتھ سے جو اچھے بھلے گزر گئے, جو خاک تھے وہ بکھر گئے, جو پاک تھے وہ نکھر گئے. میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں کہ خدا کے خادم نے آج خدا کے لوگوں کو بلایا تاکہ اس خوبصورت میسج کے ذریعے, اس خوبصورت کلام کے ذریعے یہ روشنی دوسروں تک پہنچنے والی ہو سکے. جس طرح ہم نے کلام مقدس میں بہت سارے خدا کے خادموں نے خوبصورت میسج دیا پاپ سنڈے کے حوالے سے, اسی طرح میں ایک حوالہ پڑھوں گا خدا کے کلام مقدس میں سے, اس کے بعد ہم آگے چلیں گے. زکریا نبی کے صحیفے میں سے, آئے بیت صہون تو نہایت شادمان ہو, آئے دخترے یروشلم خوب للکار, کیونکہ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے. وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے, وہ حلیم ہے اور گدھے پر, بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے. اور افرایم سے رتھ اور یروشلم سے گھوڑے کاٹ ڈالوں گا, اور جن کی کمان توڑی ڈالی جائے گی, اور وہ قوموں کو صلح کا پیغام دے گا. اصل میں خدا کے خادموں نے بڑے خوبصورت کلام شیئر کیا, اور یہ نبیوں نے بھی پیشن گوئیاں کی خداوند یسوع مسیح کے بارے میں. ابتدا سے, پیدائش سے ہی پیشن گوئیاں ہونا شروع گئی. یسایہ نبی بھی کہتا ہے, 61 باب میں پڑھتے ہیں, اٹھ منور ہو کیونکہ تیرا بادشاہ آتا ہے, اور خداوند کا جلال تجھ پر طلوع ہوا ہے. اور ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہماری قوم, ہمارے لوگ آج کل خدا کے کلام سے بہت اویئرنس مل چکی ہے. ہم کو ہمارے بیٹے بیٹیاں خداوند میں بہت آگے بڑھ چکے ہیں, اور یہ خداوند کا فضل ہے کہ یہ آپ سب کے تعاون سے, خدا کے خادموں کے تعاون سے, یہ خداوند یسوع مسیح کا ارشاد اعظم, میں سمجھتا ہوں کہ یہ فریضہ اعظم ہے, یہ فریضہ اعظم ہے ہر ایک بنی انسان کا, تاکہ اس کلام کے وسیلہ سے دنیا کے کونے کونے میں جا کر خداوند کی خوشخبری کا پیغام پہنچنے والا ہو سکے. جس طرح آج خدا کے خادم نے اس موقع پر بلایا کہ ہم پوم سنڈے کو کس طرح مناتے ہیں, پادری صاحب نے بڑا وضاحت کے ساتھ بیان کیا. اور میں ایک بات وہاں اور اضافہ کرنا چاہتا ہوں, کھجور جو ہے یہ فتح مندی کا اظہار کرتی ہے. کھجور کی ڈالیاں جو لکھا ہے وہ فتح مندی کا اظہار کرتی ہیں, یعنی خداوند یسوع مسیح ہمارا فاتح ہے. ہاللیلویہ. اور جب خداوند یسوع مسیح زمینی خدمت کر رہے تھے تو اس نے اپنے شاگردوں کو منع کیا کہ ابھی مجھے بادشاہ نہ کہو, لیکن اس نے اپنے باپ کی اس فرما برداری کو پورا کرنے کے لیے جو موقع اسے ملا تھا, اس کو پورا کرنے کے لیے جب وقت آ پہنچا تو پھر اس نے اپنے شاگردوں کو کہا, پھر وہ یروشلم کی رخ کیا اور ہوشنا کے نعرے لگاتے رہے, کیونکہ وقت پہلے نہیں تھا, اس لیے تاکہ کوئی انتشار نہ پھیل سکے. لیکن جب
बाप का वक़्त पूरा हो गया, उसने सारे काम को पूरा कर दिया, तो फिर वो यरूशलेम की रुख किया। और लोग वही थे जिन्होंने शिफा पाई थी, वही लोग थे जिन्होंने लाजर के मोज़े को देखा था, वही लोग थे जिन्होंने शिफा पाई थी, वही नारे लगा रहे थे। हालेलुया, वही नारे लगा रहे थे, ओशना के नारे लगा रहे थे, खुदावंद में बचा और छड़ा। इसी तरह ज़बूर में भी खुदा का बंदा दाऊद कहता है कि मुझे छड़ा और बचा। इसी तरह वो नारे लगाते हुए यरूशलेम के शहर की तरफ रुख किया। और ये फतह मंदी का जो खजूरें हम लेकर जाते हैं, ये फतह मंदी है, यानी खुदावंद यीशु मसीह ने सारे उस काम को पाया तकमील तक पहुंचाया। और इसी तरह फिर वो निकले और फतह मंदी का सारे काम को करने के लिए वो यरूशलेम में गए। ये खुदावंद की ब्लेसिंग है कि उसने बाप की फर्मा बरदारी को भी पूरा किया। जिस तरह आपने खुदा के खादमों ने एक खूबसूरत बात कही, जितनों ने उसे कबूल किया खुदा के फरजंद बनने का हक बख्शा, यानी जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं, न खून से, न जिस्म से, न इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए हैं। इसी तरह सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, लेकिन हम निजात पाने वालों के लिए खुदा की कुदरत है। और उसी कुदरत के वसीला से आज खुदा के खदाम, आज खुदा के लोग मोज़े कर रहे हैं। हालेलुया, इसी ज़िंदा खुदा के कलाम के वसीले से मोज़ात होते हैं और हमारी ज़िंदगियों में मोज़ात होते हैं, हमारी कौम के अंदर मोज़ात होते हैं, क्योंकि हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना दिल से शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं। जो उसे कबूल करते हैं वो हमेशा की ज़िंदगी को रिसीव करते हैं। और इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर भी अपने दुखों की, अपने ज़ख्मों की परवाह नहीं की, और फिर भी बाप से दरख्वास्त करा है, बाप इनको माफ़ कर, ये नहीं जानते ये क्या करते हैं। उस वक़्त भी उसने हमारी फ़िक्र की। और इसी तरह इस ज़मीनी खिदमत के अंदर भी उसने खिदमत की और हमें सिखाया कि जाओ सारी खलक के सामने इंजील की मनादी करो, ताकि कोई जान हलाक न बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए और कसरत की ज़िंदगी पाए। हालेलुया। इसी तरह हम हमेशा खुदावंद की शुक्रगुजारी करते रहना चाहिए। और खुदा ने हमें इस अपने एलची बनाया हुआ है, हमें अपने उसने नौकर बनाया हुआ है कि हम उसकी खिदमत करने वाले हो सकें। जब हम खुदावंद की खिदमत करेंगे तो खुदावंद आपका ज़रा ज़रा मतलब भी पूरा करेगा। लिखा है खुदावंद में मसरूर रह तो वो तेरे दिल की मुरादों को पूरा करेगा। खुदावंद हमारे दिल की मुरादों को तब पूरा करता है जब हम पूरे दिल से खुदावंद के साथ वफादारी से चलते हैं, तो फिर खुदावंद आपका ज़रा ज़रा मतलब भी पूरा करता है। और इसी तरह मैंने पहले शेर कहा कि खुदा के बंदा ने खुदावंद के साथ वफादारी की, और आज खुदावंद आपके सामने है कि खुदा किस तरह से सरफराज कर रहा है। इसके वसीले से आज पूरी दुनिया में खुदा का कलाम जारी और सारी है और जा रहा है, और तरह तरह से खुदा के खूबसूरत बेतों को खुदा के खादम शेर करते हैं और वो दुनिया तक पहुँचते हैं। इसीलिए मैं एक और शेर कहता हूँ, कलाम हक को पढ़ना बड़ा दुश्वार होता है, कलाम हक को पढ़ना बड़ा दुश्वार होता है, नमाजी वो कहलाता है जिसे दीदार होता है। आमीन। इसी तरह हम हमेशा खुदावंद की शुक्रगुजारी करें जो मेरी आज और कल भी फ़िक्र करता है और हमेशा करता रहेगा। वो कल भी वही खुदावंद था जो मोज़े करता था, आज भी वही है और हमेशा वही रहेगा। खुदावंद आपके आज के कलाम के वसीले से हम सबको बड़ी बरकत दे, देखने वालों को बरकत दे, सुनने वालों को खुदावंद बरकत दे, और हमेशा खुदावंद के कलाम को अव्वल दर्जा दें। जो खुदावंद के कलाम को अव्वल दर्जा देते हैं, खुदावंद उन्हें अव्वल दर्जा देता है। खुदावंद आज के कलाम के वसीले से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन आमीन। मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ खुदा के खादम रेवरेंड अबर नजू के लिए जो खुदा के कलाम को आप सबके साथ शेयर कर रहे थे। इस मौका पर मैं इवेंजलिस्ट पतरस भट्टी की तरफ आना चाहूँगा। बशर साहब, आप इस मौका पर क्या कहना चाहेंगे? जी, सबसे पहले तो मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ आज के इस खूबसूरत मौका के लिए कि खुदावंद ने हम सबों को यहाँ पर इकट्ठा किया ताकि हम
باہم مل کر اس بات کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کو بتائیں کہ ہم یہاں پر کس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد پھر شکر گزار ہوں شائن اسٹار ٹی وی کا، اور شائن ٹوڈے کے لیے میں شکر گزاری کرتا ہوں۔ اور میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ پام سنڈے جو ہے یہ مطلب کہ ایک خاص دن ہے، جیسا کہ پاس صاحب نے بتایا کہ ہمیں ذمہ داری کے ساتھ اس بات کو بتانا چاہیے آنے والی نسلوں کو کہ یہ پام سنڈے جو ہم مناتے ہیں ہم کیوں مناتے ہیں، اور آنے والی نسلوں کو یہ بتائیں کہ آپ نے اس کو کیوں منانا ہے، کہ یہ بہت ضروری ہے۔ اور اس پام سنڈے کے حوالے سے اگر آپ سب کی اجازت ہو تو میں ایک چھوٹی سی استائی جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور اسی میں اس کا سارا مفہوم جو ہے وہ چھپا ہوا ہے۔ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح، ہاللویا ہوشنا، ہاللویا ہوشنا، ہاللویا ہاللویا۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو کہ ہم نے اپنی نسلوں کو بتانی ہیں، کیونکہ ہمارے بزرگ جو ہیں، جیسا کہ میں ذکر کروں گا گڈ فرائیڈے کا، جی تو مجھے یاد آ رہا ہے کہ کبھی ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو ہم نے دیکھنا کہ لوگ کالے کپڑے جو ہیں وہ بڑے شوق سے پہنتے ہیں، تو ہم نے بھی ضد کرنی کہ نہیں جی ہم نے بھی کالے کپڑے پہننے۔ تو جیسے جیسے ہم بڑے ہوئے ہم نے سیکھا خدا کے کلام میں سے اس چیز کو جانا ہم نے کہ کالے کپڑے پہننا جو ہے یہ ہمارے لیے ضروری نہیں، خاص طور پہ گڈ فرائیڈے والے دن یہ ہمارے لیے ضروری نہیں ہے، کیونکہ یہ تو فتح مندی کا نشان ہے۔ ہمیں خوش ہونا چاہیے، جشن منانا چاہیے، کیونکہ کالے کپڑے پہن کر ہم سوگ مناتے ہیں، اور ہمیں سوگ منانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے جس نے موت اور قبر پر فتح پائی، اور ابلیس کا جو ڈنک تھا اس کو مسلا، اس کو کچلا۔ اس لیے ہمیں شادمانی کے ساتھ، پوری دھوم دھام کے ساتھ جو ہے اس دن کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے۔ اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، سب لوگ جانتے ہیں کہ پام سنڈے کو آج بھی گلی محلوں میں، بازاروں میں، چرچز میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ سجایا جاتا ہے، جھنڈیاں لگائی جاتی ہیں، کھجوروں کی ڈالیاں لگائی جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ لائٹس جو ہیں نا وہ ڈیکوریشن کے لیے، تو مطلب بہت خوبصورت لگتا ہے، اور دل جو ہے وہ شادمان ہوتا ہے ان چیزوں کو دیکھ کر۔ لیکن یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی، یہ آگے اس وقت چلے گی جب ہم اپنے بچوں کو بتائیں گے کہ بیٹا یہ چیزیں جو ہیں آپ کے لیے ضروری ہیں، کیونکہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ یہ رسم جو ہے قدیم عرصے سے چل رہی ہے، ہزاروں سال پہلے سے یہ رسم جو ہے چل رہی ہے، اور یہ وہ رسمیں ہیں جن کو منانا ہمارے لیے ضروری ہے، کیونکہ اور بے شمار ایسی رسومات ہیں جن کو ہم بخوبی مناتے ہیں، جو کہ ہماری ہیں نہیں، لیکن ہم پھر بھی زبردستی ان کو جو ہے وہ منانے کی کوشش کرتے ہیں، اور فضول میں ہم اپنی بدنامی بھی کرتے ہیں، پیسہ بھی خرچ کرتے ہیں، اور اپنے خدا کو بھی بدنام کرتے ہیں۔ لیکن یہ رسومات جو ہیں ان کو منانے میں ہمیں بھی شادمانی ملتی ہے، اور ہمارا خدا بھی ہم سے خوش ہوتا ہے، اور ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اسٹیبلش ہوتی ہیں، ان کو یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمارے لیے ضروری ہیں، کیونکہ آج وہ سیکھیں گے تو وہ آنے والی نسلوں کو، جیسا کہ زبور نویس کہتا ہے کہ آنے والی پیڑھی رب دی خبر سناوے گی۔ تو اس طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کے بارے میں اپنی آنے والی نسلوں کو ضرور بتائیں، ضرور سکھائیں۔ آمین آمین۔ ویورز، آپ
हमारे तमाम जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जो शुरका हैं, उनके गुफ्तगू को सुन रहे हैं। और आज जबकि पाम संडे पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जा रहा है, इस मौका पर मेरे जहन में ये आ रहा कि खुदावंद यीशु मसीह एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसे लीडर जो खुदा की मर्ज़ी को पूरा करते हुए, सारी बातों को जानते हुए भी, देयर वॉज नथिंग विच वॉज सरप्राइज फॉर हिम। कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो खुदावन के लिए सरप्राइजिंग था, या कोई ऐसा वाक़या, कोई ऐसी शख्सियत, कोई ऐसा बंदा नहीं था जिसको देखकर खुदावन के ओ मुझे तो ये सरप्राइज़ मिला। वो सब कुछ जानते हुए भी यरूशलेम की तरफ जा रहे थे। उन्हें मालूम था कि उनकी गिरफ्तारी अमल में आएगी और फिर वो तमाम ईज़ा रसानी में से हर एक उस मुश्किल में से उनको गुज़रना है। और ये सब कुछ जानने के बावजूद वो मकाम सलीब की तरफ जा रहे थे। वो अपनी उस मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, ना सिर्फ कि जिसका इजहार हम सलीब पर देखते हैं, बल्कि वो हर एक लम्हे, हर एक घड़ी में हमें दिखाई देता है। मैं यहाँ पर जितने हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनसे ये सवाल करना चाहूँगा कि वो लोग जो एक वक्त में, यानी आज के दिन, पाम संडे के दिन, वेलकम भी कर रहे थे, इस्तकबाल कर रहे थे, जोश व खरोश दिखाई दे रहा है, और एक भीड़ ऐसी भी थी जो कि लाजर के ज़िंदा होने का जो वाक़या है उसको लेकर के बहुत ज़्यादा इम्प्रेस भी थे। और यहूदी उलमा कराम, मज़हब के ठेकेदार, वो इस सारे अमल को रोकना चाह रहे थे कि इतने सारे लोग जो हैं वो मसीह खुदावन के पीछे आ रहे हैं, ये तो पूरा जहान जो है वो इसके पीछे चला आता है, और किस तरह से हम इस नूर को जो है वो बुझा दें, किस तरह से हम इस आईने को तोड़ डालें जो हमें हमारे दाग दिखा रहा है। और लेकिन खुदावन यीशु मसीह इस बात के बावजूद कि वो सब कुछ जानते थे, फिर भी वो यरूशलेम की तरफ जा रहे हैं, और शागिर्द आपस में बातचीत कर रहे हैं कि चलो आओ हम भी मरने के लिए जाते हैं, आओ हम भी साथ में अपनी जान को देने के लिए जाएं। सो खुदावन ना सिर्फ खुद जानते थे, शागिर्दों को भी इस बात से वो रोशनास करा रहे थे उनको कि हम जो है एक ऐसे मिशन पर हैं जो कि खुदा का दिया हुआ मिशन है। लेकिन ऐसे लोग, मैं ख़ास सवाल ये करना चाहता हूँ, जो इस्तकबाल में शामिल थे, खुशियाँ मना रहे थे, एक हफ्ते के बाद उनमें से बहुत सारे ऐसे भी थे जो ये कह रहे थे उनको सलीब दो, सलीब दो, सलीब दो। तो ये कैसे मुमकिन हुआ? जो आप सेलिब्रेशन की बात कर रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मसीह की सलीब की अहमियत को ही भूले बैठे हों? हो सकता है कि बहुत सारे ऐसे लोग जिस वक्त हमें देख रहे हैं, मसीह खुदावन के उस बड़े काम को जो सलीब पर हुआ है उसकी अहमियत को भूले बैठे हों, और इसलिए वो शायद वक्ती तौर पर लगता हो खजूरों की ढालियाँ पकड़ना और सबके सामने सेलिब्रेशन करना, लेकिन दिल जो है वो बहुत दूर है। रेवरेंड प्रोवेज़ा मासी साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? मैं ये कहना चाहता हूँ कि दिल का नज़दीक होना भी बहुत ज़रूरी है कि बाइबल मुकद्दस फरमाती कि काम करो या कलाम करो, जी से करो। हमें जी से करना है, दिलो जान से करना है, और हमने रस्मी तौर पर इस दिन को नहीं मनाना, बल्कि इसको हमने दिली तौर से मनाना है और दिल की गहराइयों से मनाना है, और उसमें जो है वह पूरे ईमान के साथ और पूरी लगन के साथ और पूरी जांफशानी के साथ इस दिन को जब वो सेलिब्रेट करना है। ये सिर्फ हमारी रस्मी तौर पर ही ना रहे, बल्कि मैं इस पहले जो मैं बयान कर रहा था कि ये जो दिन है हमारे लिए एक गवाही का दिन होता है कि हमने ना सिर्फ अपनों को ये बावर कराना है कि हम ये दिन क्यों मना रहे हैं, बल्कि हमने दूसरों को भी ये बताना है, जो हमारे पड़ोसी हैं उनको भी हमने ये बताना है कि हम ये दिन क्यों मनाते हैं।
اور ہم کھجور کی ڈالیاں کیوں پکڑتے ہیں، اور پھر ساری انجیل کو جو ہے ان 3 چیزوں میں ہم بیان کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اکثر ایسا ہوتا ہے، لوگ سوال کرتے ہیں، ہمارے پاس گواہی دینے کا ایک خوبصورت موقع ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح نہ صرف ہمارا بلکہ وہ دنیا کا ہے، اور ہمارا اس لیے کہتے ہیں کہ ہم نے اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہوا ہے اور ہم اس پر ایمان لے کر ہیں۔ اب ہم ایماندار ہیں، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ہے۔ اسی طرح ہر کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ ہمارا ہے۔ بائبل مقدس کے مطابق جو اسے قبول کرتے ہیں وہ اس کے ہو جاتے ہیں، اور اس لیے یہ دن جو ہے ہمارے لیے ایک جو ہے گواہی کا دن ہے، اور گواہی وہی دیتا ہے جس کے اندر گواہی ہوتی ہے، اور وہی شخص جو وہ گواہی دیتا ہے، اور وہ شخص گواہی دیتا ہے جس کی زندگی میں خود کچھ کام ہوتا ہے تو وہ گواہی دیتا ہے۔ تو ہم گواہی دیتے ہیں، اور میں آپ سب کو جتنے دیکھ رہے ہیں میں سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ آج کے دن آپ کے پاس ایک خوبصورت موقع ہے کہ آپ انجیل سنائیں، لوگوں کو بتائیں کہ یسوع مسیح دنیا کا نجات دہندہ ہے اور وہ نجات لے کر آئے، اور وہ پوری نجات دینے کی قدرت اور اختیار ان کے پاس ہے، اور اسی نے یہ فرمایا کہ کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا، یعنی وسیلہ خداوند یسوع مسیح ہے، راہ بھی خداوند یسوع مسیح ہے، زندگی کی روٹی خداوند یسوع مسیح ہے، زندگی کا پانی خداوند یسوع مسیح ہے، اور دروازہ بھی خداوند یسوع مسیح ہے، اور جو یسوع مسیح میں داخل نہیں ہوگا وہ نجات نہیں پا سکتا۔ یسوع مسیح کے بغیر کوئی آسمان کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ واحد رستہ جو ہے وہ یسوع مسیح ہے، اور یسوع مسیح نے یہ خود بھی یہ فرمایا ہے کہ کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ تو جب وسیلہ خداوند یسوع مسیح ہے تو یسوع مسیح پر آپ ایمان لائیں، اور یسوع مسیح کو آپ اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں، اور خدا کی بادشاہت میں داخل ہو جائیں، اور جب داخل ہو جائیں گے تو پھر میں کہتا ہوں کہ آپ کے لیے آسانیاں ہوں گی، اور بائبل مقدس فرماتی پھر آسمان پر کچھ بھی نہیں ہوگا، کسی چیز کی حاجت نہیں رہے گی، اور آپ فرشتوں کی طرح آسمان پر ہوں گے۔ آمین آمین۔ ویورز، میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شامل ہیں، اور میں تمام شرکاء کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ آپ سب نے اپنے قیمتی وقت کو انویسٹ کیا ہے شائن اسٹار ٹی وی کے اس پروگرام میں شامل ہونے سے، کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو اس وقت ان باتوں کی وجہ سے انہوں نے برکت پائی ہے اور وہ انکریجڈ ہوئے ہیں۔ یقیناً پام سنڈے کے موقع پر ہمیں یہ ریمائنڈر یاد رکھنا چاہیے، یہ یاد دہانی ہمیں خدا کرا رہا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ابدی بادشاہ ہے، وہ ہماری زندگی کا مالک ہے۔ جس طرح ہم دعائے ربانی میں پڑھتے ہیں کہ جس طرح تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی زمین پر بھی ہو، ہماری دعا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو ابدی بادشاہ ہے اس کی بادشاہی ہر ایک دیکھنے والے، ہر ایک شخص کے لیے جاری و ساری ہو جائے، اور تمام لوگ جو اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ خداوند یسوع کو اپنا ابدی بادشاہ قبول کریں۔ وہ نہ صرف کہ ان لوگوں کی مانند نہ ہو جو شاید وقتی طور پر لوگوں کے اس جوش و خروش میں شامل ہو کر اسے ویلکم کر رہے تھے، بلکہ ہم پورے دل کے ساتھ اس کو اپنے دل میں آنے کی دعوت دیں۔ اور میں اس موقع پر اپنے تمام شرکاء کے لیے ایک بار پھر سے شکر گزار ہوں۔ مبشر صاحب، آپ کے لیے میں شکر گزاری کرتا ہوں۔ پادری سیمسن صاحب، میں آپ کے شکر گزار ہوں۔ پادری پریزا ماسی صاحب آپ کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں، اور اسی طرح پادری آصف رضا صاحب میں آپ کے لیے بھی شکر گزار ہوں، پادری ابر نجو کے لیے، اور اسی طرح مبشر پطرس بھٹی صاحب کے لیے میں شکر گزاری کرتا ہوں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، اور ہم دعا سے کلوز کریں گے، اور میں خدا کے خادم مبشر ذوالفقار برکت سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ دعا میں لیڈ کریں گے۔ ہم سب مل کر تمام ویورز کے لیے دعا کریں گے، اور آج کے دن کے لیے شکر گزاری کریں گے، اور آپ سب کو انکریج کریں گے کہ آپ بھی ضرور خداوند یسوع مسیح کو
अपने आका और अपने खुदावन के तौर पर कबूल कर लें। खुदाउन जिंदा आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने अपने बेटे यीशु नासरी के वसीला से, उसके लहू से हमें खरीद लिया, हमें पाक किया और अलग कर लिया। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज इस वक्त के लिए, शाइनसार टीवी के लिए, पास्टर मंशा के लिए। खुदा हम तेरी बरकत को, तेरी कुदरत को और तेरे मसा को मांगते हैं। और आज के इस प्रोग्राम के लिए, खुदा कलाम के सारे हिस्सा के लिए, खुदा सारे व्यूअर के लिए, जितने लोग नाजरीन ने इस प्रोग्राम को देखते हैं, खुदा यीशु नासरी इस कलाम के वसीला से खुदा उन्हें बरकत मिले, उन्हें तसल्ली मिले, उन्हें इत्मीनान मिले और वो जाने कि राह, हक और दरवाजा यीशु है। अब्दी जिंदगी का मालिक यीशु है। यीशु के बगैर कुछ भी नहीं है। वो राह है, हक है और जिंदगी है। खुदा के बर यीशु, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमें अपनी पहचान दी, तूने हमें अपनी नजदीकी दी, तूने हमें चुन लिया, तूने हमें पाक किया, तूने हमें साफ किया और तूने अपने खून से धोकर हमें हर तरह की कमजोरी से माफ किया। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं सारे खादमों के लिए, शहंशाह टीवी के लिए, तेरे खादम पास्टर आशर मंशा के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। अपने खादम को और बढ़ा और इस कलाम के वसीला से खुदा उन सबों को बरकत दे, यीशु मसीह के नाम से आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। व्यूवर्स, मैं आप सबके लिए शुक्रगुजार हूं और आप शाइन स्टार टीवी देखते हैं। शाइन टुडे के इस प्रोग्राम को देखने के लिए मैं आपके लिए वंस अगेन थैंकफुल हूं और आप हमें कॉल्स कर सकते हैं हमारे प्रेयर लाइन नंबर पर। आप हमें ज़रूर कॉल करें और व्हाट्सएप नंबर को भी आप देख रहे हैं। हमारे सोशल मीडिया के जो पेजेस हैं आप उसको भी टीवी की स्क्रीन पर देख रहे हैं। ज़रूर हमें फॉलो करें ताकि जो अपडेट्स हैं वो आपको मिलती रहें। हम आप सब के लिए दुआ गो हैं। हमारे तमाम जो पैनलिस्ट इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं, इन सब की तरफ से आपको पाम संडे की बहुत बहुत मुबारकबाद। जलाली खुदावन यस्सु बादशाह जो है वो हमारी ज़िंदगियों पर उसका राज हमेशा कायम रहे और हम उसके लोग हैं और उसी की गवाही देना हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। आप सबसे अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी और एक दूसरे का ख्याल रखिए। मसीह की अंजील दूसरों तक पहुंचाते रहिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबके साथ हो। शाइन स्टार टीवी के तमाम नाजरीन के लिए खुशखबरी, अब आप हमारी तमाम नशरियात, हमारे तमाम प्रोग्राम्स और तमाम खुदाम के पैगामात को देख सकते हैं हमारे YouTube चैनल शाइन स्टार टेलीविज़न पर। तो अभी हमारे YouTube चैनल को सर्च करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आप अपडेट रहें हमारे आने वाली तमाम वीडियोस से और आप शाइन स्टार टीवी की तमाम नशरियात से बाखबर रहकर कलाम की बातें सीखने और रूहानी तरक्की के लिए हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.shinestar.tv और एंड्रॉयड और एप्पल मोबाइल ऐप शाइन स्टार टीवी अपने मोबाइल में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं और फेसबुक पेज शाइन स्टार टीवी और पास्टर आशर मंशा एंड आसिया आशर को लाइक करके तमाम नशरियात को देखकर रूहानी बरक़ात हासिल कर सकते हैं और किसी भी वीडियोस को अपने अजीज़ों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और यही नहीं, अगर आप शाइन स्टार टीवी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप शाइन स्टार टीवी के हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करें 0341201990। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।